अगर आपको मालूम हो कि आपने जो कोरमा घर में बनाया है या फिर किसी रेस्टोरेंट से खाया है, वो गाय का नहीं बल्कि गधे का गोश्त था, तो क्या आप खा पाएँगे? क्या आप इस सोच के साथ आगे किसी रेस्टोरेंट में जा पाएँगे? या फिर बीफ खाते हुए अपने माइंड से शक को निकाल पाएँगे? बहुत सारे लोग मे बी इसके ऊपर हाँ कहें, लेकिन ये सिर्फ़ ज़ायके का मसला नहीं है। ये आपकी, आपके बच्चों की और ख़ास तौर पर ख़वातीन की सेहत के लिए बहुत बड़ा खतरा है। जी हाँ, बात करेंगे गधों की, जो कि पहले कभी लाहौर में ज़िक्र सुनने को मिलता था, लेकिन इस दफ़ा ये इस्लामाबाद पहुँच चुके हैं। इससे पहले कि मैं आपको बताऊँ कि ये आपकी सेहत के लिए, आपके घर की ख़वातीन के लिए, आपके बच्चों के लिए कितनी ख़तरनाक चीज़ है, आपको वाक़ये के बारे में थोड़ी-सी तफ़सीलात बता दूँ। इस्लामाबाद तरनौल में एक फ़ार्म हाउस पर छापा मारा गया। तकरीबन 900 किलोग्राम गधे का गोश्त बरामद किया गया। 50 से 60 तकरीबन ज़िंदा गधे भी मिले और गैर कानूनी तौर पर इनको रखा गया था। एक गैर मुल्की शख्स जो कि मुबैना तौर पर चीनी शख्स था, उसको गिरफ्तार कर लिया गया है। ये गोश्त मुबैना तौर पर रेस्टोरेंट्स या फिर बाज़ारों में फ़रोख्त किया जाना था। गोश्त को मौका पर तलब करके एफआईआर दर्ज कर ली गई है। लेकिन सवाल ये है कि क्या आपने कभी ऐसा गोश्त खाया है? या अगर खाया भी है तो क्या आपके इल्म में था? क्या आपके पास कोई तरीका है कि आप पता लगा सकें कि आप जब किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं या फिर किसी शॉप से बीफ लेने जाते हैं, तो आप एक्चुअली बीफ ले रहे हैं या फिर आपके हाथ में गधे या इसी तरह के किसी हराम जानवर का गोश्त नहीं थमाया जा रहा। यहाँ पर एक और सवाल पैदा होता है कि इस तरह से जब हुकूमत अलाउ नहीं करती तो क्यों इतने बड़े लेवल के ऊपर ये चीज़ें हुकूमत की नाक तले हो रही थी। रिसेंट पास में एक अहम पेशरफ्त हुई थी। हुकूमत ने पिछले बरसों में चीन को डोंकी हाइड्स के एक्सपोर्ट की इजाज़त दे रखी है। गधों की अफ़ज़ाइश नस्ल के फ़ार्म भी कायम किए जा रहे हैं, ग्वादर में भी कायम किए जा चुके हैं। लेकिन गोश्त की फ़रोख्त, ज़बह करना और मार्केट में आमद अभी तक गैर कानूनी है। फूड सेफ्टी कवानीन कमज़ोर या गैर नाफिजुल अमल है। छोटे शहरों में कोई चेक एंड बैलेंस ना होने की वजह से ये चीज़ बढ़ती जा रही है और लोगों को पता नहीं चल पाता कि साहब गोश्त लेबल नहीं करते और कस्टमर उसको इल्म नहीं होता कि वो कौन सा गोश्त ले रहा है, अनटिल अनलेस वो अपनी नज़र के सामने गोश्त होता देख ना ले। अब क्योंकि इस्लामाबाद में ये वाक़या पेश आ चुका है तो काफ़ी दिन इसके ऊपर बहस चलेगी। लेकिन एक अहम पहलू जिसके ऊपर कोई शायद बात ना करे, उसके ऊपर हम बात करने की कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि साइंसी बुनियादों पर सेहत के ऊपर गधे के गोश्त के कितने खतरनाक असरात हैं और ख़ास तौर पर ख़वातीन के लिए ये कितना नुकसानदेह साबित हो सकता है। सबसे पहले तो ये है कि कोई भी गोश्त हो जो कि गैर महफूज़ है, उस गोश्त में वायरस और बैक्टीरिया की काफ़ी मिक़दार पाई जाती है। टॉक्सोप्लाज़्मा गोंदी हामिला खवातीन में इन्फेक्शन होता है जिससे बच्चा डेवलपमेंट में खराबी या इसकाते हमल का खतरा बढ़ जाता है। इसी तरह के और वायरस हैं जो कि पेट की शदीद बीमारियों का बायस बनते हैं, जिससे बुखार हो सकता है, आपको उल्टियाँ आ सकती हैं, इस हाल का खतरा बढ़ जाता है। हामला खवातीन खासतौर पर बच्चे और बुजुर्ग अफराद सबसे ज़्यादा इस तरह के गोश्त से मुतासर होते हैं। ऑफ कोर्स जो गैर कानूनी तौर पर ये काम कर रहा है उसने सेफ्टी कवानीन और हिफ्ज़ान सेहत के असूलों के ऊपर तो नहीं चलना। तो लिहाजा इन चीज़ों को ज़हन में रखना चाहिए कि ये चीज़ें कितनी खतरनाक हो सकती हैं। और सबसे अलार्मिंग चीज़ ये है कि इस तरह के मीट के अंदर एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जरासीम पाए जाते हैं। चीन में गधे के गोश्त में ऐसे जरासीम पाए गए थे जो कि आम दवाओं से ठीक नहीं होते। तवील बीमारी और अस्पताल में दाखिले का खतरा भी बढ़ जाता है जब आप इस तरह का गोश्त खाते हैं, खास तौर पर गधे का गोश्त खाते हैं। इसका एक और एस्पेक्ट भी है कि मे बी आपको पूरा गधा ना खिलाया जाए, मे बी आपको मिक्स करके जो है वो गोश्त खिलाया जाए। उसमें बेशक अगर आप एक्सपर्ट भी हैं तो आपको पता नहीं लगेगा कि कौन सी बोटी गधे की है और कौन सी जो है आप दूसरे गोश्त की बोटी खा रहे हैं। रिसेंटली मिस्र में की गई तहकीक में 20% फ्रोजन बीफ प्रोडक्ट्स जो थी उनमें गधे का गोश्त भी मिक्स हुआ पाया गया है। पाकिस्तान में क्योंकि लेबलिंग का निज़ाम बहुत ही नाकिस है, जो गोश्त खरीद रहा होता है उसको नहीं पता कि वो क्या खरीद रहा है, इसलिए बहुत सारे लोग इस तरह की चीज़ों का शिकार हो जाते हैं। ख़ासतौर पर ख़वातीन की बात करें तो उसमें जो हामला ख़वातीन हैं उसमें जो फीटस की नशोनुमा है वो ख़तरे में पड़ जाती है, बच्चे की नशोनुमा जो है उसके ऊपर इसके भारी और ख़तरनाक असरात मुरतब होते हैं। हमल का ज़िया या बच्चा पैदाइश के फ़ौरन बाद बीमार हो सकता है। इस तरह की चीज़ें भी
ہو سکتی ہیں اگر آپ کیئرفل نہیں ہیں۔ دودھ پلانے والی ماؤں کی بات کریں تو زہریلے بیکٹیریا دودھ کے ذریعے بچے کو منتقل ہو سکتے ہیں، جو کہ بعد میں بیماریوں کا باعث بن سکتے ہیں۔ اور اگر صرف عام خواتین کی بات کریں جو کہ کسی اسپیشل کنڈیشن سے نہیں گزر رہی، تو یہ گوشت کھانے سے آپ کے ہارمونل چینجز میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ ناقص گوشت میں ہارمون ڈسٹرب کرنے والے کیمیکل کثیر تعداد میں موجود ہوتے ہیں۔ خواتین میں پیریڈز کی بے ترتیبی، وزن کا اچانک بڑھنا یا کم ہونا بھی اس کی علامات میں شامل ہے۔ آئرن اور پروٹین کی کمی ہو سکتی ہے۔ فن فیکٹ یہ ہے کہ گدھے کے گوشت میں پروٹین بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن اگر غیر معیاری ہو، اچھے طریقے سے اس کو نہ بنایا گیا اور نہ پکایا گیا ہو، جو کہ آف کورس نہیں ہوتا، تو گدھے کا گوشت کم معیار کا ہونے کی وجہ سے غذائیت میں بھی کمی آتی ہے۔ خواتین میں خون کی کمی کا باعث بن سکتا ہے۔ تھکن، بال جھڑنا اور اس طرح کی دیگر علامات بھی اور دیگر بیماریاں بھی خواتین میں پائی جا سکتی ہیں۔ اگر اوورال بات کریں تو یہ تمام تر چیزیں مردوں میں بھی پائی جا سکتی ہیں، ان کو بھی صحت کے کئی مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ایک اور پہلو یہاں پر دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اسلام میں گدھے کے گوشت کو حرام کیوں قرار دیا گیا ہے۔ سمجھیں ذرا اس کو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ خیبر کے موقع پر گدھے کا گوشت کھانے سے منع کیا تھا، اور تمام تر لوگوں کے لیے بنی ہوئی اور پکی ہوئی ہنڈیاں جو تھیں ان کو الٹا دیا گیا تھا اس موقع پر۔ صحیح بخاری کے اندر یہ حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گھریلو گدھوں کے گوشت کو حرام قرار دیا ہے۔ اس ممانعت کی ایک لاجیکل ریزن یہ ہے کہ صفائی کا خیال جو ہے وہ نہیں رکھا جاتا، اور بیماریوں کا پھیلاؤ جو ہے اس کو روکنا بھی اس کے پیچھے ایک وجہ ہے، کیونکہ اسلام میں اس طرح کی چیزوں کا بہت باریک بینی سے جائزہ لیا جاتا ہے۔ جسمانی، روحانی اور معاشرتی پاکیزگی کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے اس طرح کی چیزوں سے منع کیا گیا ہے۔ اور سب سے بڑا جو ہے پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ گدھا ایک خدمت گزار جانور ہے، لہٰذا اس وجہ سے بھی منع کیا گیا ہے کہ اگر آپ خدمت والے جانور جو ہیں انہی کو ذبح کرنا شروع کر دیں گے تو پھر آپ کے روزمرہ کے جو کام ہیں ان کی انجام دہی میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو اب یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے، گورنمنٹ کر رہی ہے اقدامات، میں بھی نہیں کر رہی، میں بھی انف اقدامات نہیں ہیں، تو بحیثیت پاکستانی ہم اس کے اوپر کیا کر سکتے ہیں کہ آئندہ اس طرح کا گوشت جو ہے وہ کھانے کو نصیب نہ ہو۔ سب سے پہلے کرنے کا کام یہ ہے کہ گوشت جب خریدیں تو مکمل تسلی کریں۔ کیا تسلی کرنی ہے کہ جس بندے سے آپ لے رہے ہیں وہ آپ کی نظروں کے سامنے گوشت بنا رہا ہے، اور نظر آنا چاہیے کہ یہ واقعی جو ہے کسی بکرے کا یا گائے کا گوشت ہے۔ جو لائسنس یافتہ قصاب ہے ان سے گوشت خریدنے کی کوشش کریں۔ لیبل، سٹیمپ اور گوشت کی خوشبو اور رنگ کو بھی چیک کریں، اس کے بارے میں بھی آپ کو بیسک انفارمیشن ہونی چاہیے۔ مے بی آپ کسی مال یا سٹور سے لیتے ہیں گوشت تو وہاں پر تھوڑا سا آپ کو نارمل ریٹ سے مہنگا ملے، لیکن وہ اس بات کی گارنٹی دیتا ہے کہ آپ وہی گوشت جو ہے خرید رہے ہیں جس کے آپ پیسے دے رہے ہیں، کیونکہ اس کے اوپر سٹیمپ اور ساری تفصیلات جو ہے عموماً درج ہوتی ہیں۔ اور یہاں پر تمام تر لوگوں کے لیے میسج یہ ہے کہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ کیا کھا رہے ہیں۔ سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آپ احتیاط کریں، اس طرح کی تمام تر چیزوں سے بچنے کی کوشش کریں، اگرچہ بچنا مشکل ہے لیکن اپنے بچوں کے لیے جتنا ہو سکتا ہے احتیاط کو برتیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، اپنے بہن بھائی، ماں، بیٹی کو آگاہ کریں، اور ساتھ میں حکومت سے مطالبہ کریں کہ جو حفظان صحت کے اصول ہیں ان کو مزید سخت کیا جائے، اور اگر آلریڈی اصول موجود ہیں، آلریڈی قوانین موجود ہیں، تو ان کے اوپر امپلیمنٹیشن جو ہے اس کو یقینی بنایا جائے۔ گدھے کا گوشت بند کریں، خواتین کی صحت کو بچائیں اور تمام تر پاکستانیوں کی صحت کو بچائیں۔ جہاں پر اتنے سارے مسائل ہیں تو ان میں سے یہ ایک الگ سے ٹینشن لینا کوئی بھی نہیں چاہے گا۔ تھینک یو سو مچ۔